हाय अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को मेरा सलाम। मेरा नाम है इब्राहिम खिलजी। अच्छा, एक बड़ा ज़बरदस्त वाक़या हुआ कल, तो मैंने कहा मैं आपके साथ शेयर कर लूँ। एक बहुत बड़ा हमारा एक प्रॉब्लम है जो ख़ासतौर पे पाकिस्तानी यंग लोगों में पाया जाता है, वो मुझे कल पकड़ाई दिया, तो मैंने कहा मैं उस पर वीडियो बना के आपके साथ भी शेयर करूँ। सबसे पहला तो ये है कि मैं कल एक जगह पे गया, हमारी एक गेयरिंग थी, तो वहाँ मैं गया तो वहाँ मैंने देखा कि मुख्तलिफ कौंसिल के लोग इकट्ठे थे, वकला हज़रात जिनको कहा जाता है। और मेरे जो वकील थे वो जैसे ही हम वो एक जगह पे बैठे वेट कर रहे थे, तो आगे से एक दो वकील और आए ना, तो उन्होंने बड़ा उठ के एक दूसरे को गले मिले। मैं पहले तो ये समझा कि शायद एक दूसरे को जानते हैं, लेकिन बाद में मुझे अंदाज़ा हुआ कि नहीं, ये शोबे की यकजाई की वजह से, शोबे की वजह से, मतलब वकील होने की वजह से ये एक दूसरे को मिले हैं, अदरवाइज ये एक दूसरे को जानते नहीं। अच्छा, उसके बाद ये हुआ कि जैसे ही मतलब उन्होंने गुफ्तगू शुरू की, तो उन्होंने बताया कि जी आपका क्या है, तो उन्होंने कहा हमारा इस इदारे में थोड़ा सा वो केस चल रहा है और इस तरह उस तरह। उन्होंने कहा जी हमारा भी चल रहा है, हम बहुत दूर से आए हुए हैं, हम साहिवाल से आए हुए हैं। तो वो मेरे वकील से इन्फॉर्मेशन लेना शुरू हो गया। अच्छा, इसके ये हमारा इशू है, इसके बाद क्या होगा, इसके बाद क्या होगा, इसके बाद क्या होगा। तो जो मेरे वकील थे उन्होंने बताना शुरू किया, अच्छा ये इस तरह का केस है, इसके बाद ये होगा, इसके बाद ये होगा। तो मैं इतने में उस एक जो वो सामने वाले वकील साहब थे, उनको एक को कॉल आई। जब उनको कॉल आई, उन्होंने कॉल उठाई और कान पे लगाई, और उसके बाद जो उन्होंने कहा, मेरे कानों ने उस पर यकीन ही नहीं किया। वो ये था कि उन्होंने कॉल करके बताया जी मसला ही कोई नहीं जी, प्रॉब्लम ही कोई नहीं है जी। मैं अच्छा किसी की वो नहीं कर रहा, मैं दरअसल एक प्रॉब्लम समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। हो सकता है बहुत सारे, क्योंकि मेरे बहुत सारे व्यूअर्स जो हैं वो कला भी हैं, तो इसलिए मैं किसी को टारगेट नहीं कर रहा, मैं दरअसल एक प्रॉब्लम समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। उन्होंने कहा जी कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, कोई मसला ही नहीं है, बस सब कुछ अंडर कंट्रोल है, और ये है और वो है, और बहुत तफसील से बताया और बड़ी एक्सपर्टीज से बताया कि जी बस इसके बाद ये होगा और उसके बाद यही होगा और कहानी खत्म हो जाएगी। अब मैं बड़ा हैरान हुआ कि ये चंद मिनट पहले ये तो इनसे पूछ रहे थे, और इन्होंने जो बताया वो तो इन्होंने वैसे ही बता दिया। इन्होंने केड़ा, मतलब इनको कौन सा वो केस का एक्सपीरियंस था या कौन सी बात थी, उन्होंने जस्ट एक नॉर्मल बात की और अगले ने उसको अपनी एक्सपर्टीज बना के पेश किया। ये प्रॉब्लम जो है, और दूसरा सबसे बड़ा प्रॉब्लम कि मैंने ये देखा कि आप किसी भी वकील के पास जाएं, आप कोई भी मसला लेके जाएं, वो एक ही बात करेगा, मसला ही कोई नहीं है जी, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, और वो मैक्सिमम केसेस लेने की कोशिश करते हैं। अच्छी बात है, क्लाइंट्स हैं, कस्टमर है, मैक्सिमम बिजनेस लेना चाहिए, बट द प्रॉब्लम इज दैट कि वो किसी और एक्सपर्ट वकील से जो किसी खास फील्ड में एक्सपर्ट है उसके साथ बांटते नहीं है उस केस को। जब बांटते नहीं है तो वो केस में वो एक्सपर्टीज से उसको डील नहीं कर पाते। अब जैसे वो बैठे हुए थे, तो मेरे वकील को कहने लगे कि इस डिपार्टमेंट का, इस चीज का मुझे इतना एक्सपीरियंस नहीं है, मैं बेसिकली बैंक को डील करता हूं, तो फाइनेंशियल मैटर्स जितने होते हैं उनको मैं अच्छे से देखता हूं, तो मेरी एक्सपर्टीज उसमें है। तो मुझे समझ आ गया कि इनके अंदर भी कैटेगरीज हैं डिफरेंट उसकी ना। लेकिन मसला ये है कि अगर बैंक वाला है तो सवाल ये पैदा होता है कि आपने फिर ये मैटर लिया ही क्यों, या अगर लिया है तो फिर अपने साथ उस एक्सपर्ट को रखो जो इस फील्ड का एक्सपर्ट है। लेकिन नहीं, ऐसा नहीं करते। यही मसला हमारे फ्रीलांसर्स का भी होता है। हमारे फ्रीलांसर्स को आप एक कॉन्ट्रैक्ट दें, और अब पिछले कुछ अरसे की बात है, हमारे पास एक लड़का आया और उसे हमने कहा जी आप क्या करते हैं, उसने कहा जी मैं कंटेंट राइटर हूँ। हमने कहा जी बहुत अच्छी बात है, कंटेंट राइटर है तो मैं वीडियो भी एडिट कर लेता हूँ। अच्छा, ये तो बहुत अच्छी बात है, आप वीडियो भी एडिट कर लेते हैं। हाँ, मैं ग्राफिक डिजाइनिंग भी बहुत अच्छी जानता हूँ। मैंने कहा वाह क्या बात है यार, वन मैन आर्मी, तो आप हमारे तीनों काम आप कर ले। खैर वो इस पे एग्री हुआ। एग्री होने के बाद वो जो हमारा सीनियर स्टाफ का एक मेंबर है, उन्हें कहा कि यार अपना काम तो पहले दिखाए ना, कि हम देखें तो सही कि आप काम करते कैसे हैं। तो उन्होंने जब काम दिखाया तो मेरा तो त्राह ही निकल गया। कंटेंट राइटिंग उनकी बहुत अच्छी थी और बाकी जो काम था बेड़ा गर्क था। अब कितना अच्छा होता कि वो उसके पास एक टीम होती जिसमें एक्सपर्ट होता ग्राफिक डिजाइनर, जिसमें एक्सपर्ट होता
ویڈیو ایڈیٹر جس میں ایکسپرٹ ہوتا SEOs والا تو اس کا کنٹینٹ رائٹر تو وہ تھا ہی. اب وہ ہم سے لازمی وہ پروجیکٹ لے کے جاتا, لازمی لے کے جاتا. کیوں؟ وہ کہتا کہ یار میرے پاس یہ چیزیں ہیں. اسی لیے ہماری یوتھ جو ہے, ینگ بندے جو ہیں, وہ ناکام اس لیے ہیں کہ وہ ٹیم ورک نہیں کرتے. وہ ٹیم ورک پہ بلیو ہی نہیں کرتے. نعرہ مارتے ہیں کہ جی ٹیم ورک بہت اچھی چیز ہے جی, او ہو کیا بات ہے جی, لیکن اس پہ عمل نہیں کرتے. اور میں آپ کو لکھ کے بتا دوں, بڑا امپائر کھڑا کرنے کے لیے, ایک بڑا بزنس کرنے کے لیے, ایک بڑی سیٹلمنٹ کے لیے آپ کو ایک ٹیم چاہیے, ہر حالت میں چاہیے. اگر ابھی تک نہیں بنائی تو اب بنانی پڑے گی. آپ ایون ایک دکان ہے, اس دکان وہ 10x10 فٹ کی ہے, اگر آپ چاہتے ہیں 100x100 فٹ کی ہو تو آپ کو ایک ٹیم چاہیے, اور بڑی ایکسپرٹ ٹیم چاہیے. اور ٹیم صرف یہ نہیں ہے کہ آپ کسی کو ہائر کر لیں, ٹیم کے ساتھ چلنا آنا چاہیے. میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں, کمال یہ نہیں ہے کہ کوئی بندہ صحیح لوگوں کے ساتھ چل لے, کمال یہ ہے جو غلط لوگوں کے ساتھ چل کے دکھائے. کیونکہ اکثریت جو ہے ہمارے معاشرے میں وہ اچھے لوگ نہیں ہیں. تو کچھ لوگ کہتے ہیں یار مجھے اچھے لوگ نہیں ملے اس لیے میں نہیں چلا, تو مجھے اس کی لیڈرشپ پہ سوال کھڑا ہو جاتا ہے. کہ کمال تو یہ ہونا چاہیے کہ آپ کا سسٹم اتنا مضبوط ہونا چاہیے کہ ایک غلط آدمی بھی وہ بے ایمانی نہ کر سکے آپ کے ساتھ, اور اس کے ساتھ بھی آپ چل لیں, اس کی ایکسپرٹیز سے آپ فائدہ اٹھا سکیں. کتنا پاسبل ہے؟ 100% پاسبل ہے کہ ایک بے ایمان آدمی بھی ایکسپرٹ تو ہو سکتا ہے. یہ پاسبلٹیز تو موجود ہیں. ایک غلط آدمی کسی ایک فیلڈ میں ایکسپرٹ تو ہو سکتا ہے نا. اب آپ اس کی غلطی اور بے ایمانی کے پیچھے اس کی ایکسپرٹیز سے ہی فائدہ نہ اٹھائیں تو پھر یہ تو آپ کی لیڈرشپ پہ سوال ہے. ٹھیک ہے, مطلب زیادہ تر لوگ کہتے ہیں جی یہ فلاں لوگ بہت خراب ہوتے ہیں, یہ ٹھیکیدار ایسے ہوتے ہیں, یہ وکیل ایسے ہوتے ہیں, یہ پولیس والے ایسے ہوتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ جی نہیں ہوتے ہوں گے, لیکن کمال یہ ہے کہ اگر یہ لوگ سارے ان کو مائنس کر دیا جائے تو یہ سارے ڈپارٹمنٹ ختم ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, سو یہ آپ کو یہ سیکھنے کی ضرورت ہے. یہ لوگوں کا مسئلہ نہیں ہے, ٹھیک اور غلط لوگ ہوتے ہیں, ہر بندہ انڈیویجول ہے. اگر آپ نے کام کرنا ہے تو آپ کو سیکھنا ہوگا کہ ٹیم کے ساتھ کام کیسے کیا جاتا ہے, بانٹ کے کام کیسے کیا جاتا ہے, بانٹ کے پیسہ کیسے کھایا جاتا ہے, مطلب کھانے سے مراد بانٹ کے پیسہ کمایا کیسے جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ کو بیسیکلی یہ ساری چیزیں سیکھنی ہوں گی. جب یہ آپ سیکھ جائیں گے پھر یہ سوال ہی ختم ہو جائے گا کہ جی مجھے پروجیکٹ. دیکھیں میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتاؤں, آپ ایک کسی بھی کمپنی کے پاس جائیں اور پروجیکٹ لینے جائیں, اس میں آپ کے پاس 10 ایکسپرٹ ہیں اور 10 ایکسپرٹیز پہ آپ انہیں کہہ سکتے ہیں یہ ہم آپ کو کر کے دے سکتے ہیں, بنسبت اس کے کہ آپ ایک ایکسپرٹیز کے ساتھ جائیں اور باقی کہیں کہ میں اس پہ کام چلا لوں گا, وہ آپ کو نہیں دیں گا. اس لیے کمپٹیشن سے نکلنا ہے تو زیادہ ایکسپرٹس کے ساتھ مل کے کام کریں, زیادہ ٹیلنٹڈ لوگوں کے ساتھ مل کے کام کریں. اگر آپ کی ٹیم میں 10 لوگ ہیں تو آپ کو پروجیکٹ ملنے کے چانسز 10% ہیں, لیکن اگر آپ کے پاس 100 ایکسپرٹ ہیں تو آپ کو پروجیکٹ ملنے کے 100% چانسز ہیں. تو اگر اسی طریقے سے آپ کہیں آرڈر لینے جاتے ہیں, آرڈر کی بیس پہ آپ پروڈکٹس میں کیا کیا چینجز لا سکتے ہیں ان کے لیے, یہ جتنی آپ کے پاس ایکسپرٹیز ہوں گی اس بیس پہ آپ کو پروجیکٹس ملیں گے. سو یہ ایک چھوٹا سا میرے دماغ میں آیا تھا تو جو کہ میں نے آپ کے ساتھ ویڈیو میں شیئر کیا. اگر اچھا لگے تو لائک کیجیے گا, دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ ہو سکتا ہے بعض اوقات کسی کا اس ایک چھوٹے سے پوائنٹ سے اس کو کچھ چیزیں سمجھ آ جائیں. تھینک یو سو مچ.